मैं जुगनू से ये जरूर पूछना चाहूंगा कि थोड़ा सा उम्र में चंद सालों का फर्क था, शायद वो कुछ साल मोहतरमा जुगनू से बड़ी थी, लेकिन जब जुल्फकार अली भुट्टो की हुकूमत आई पाकिस्तान में और बेनज़ीर बच्ची थी, तो भुट्टो साहब अक्सर उनको कई जो अहम जो मुज़ाकरात होते थे या तकरीबात होती थी, तो वो उनको पिंकी को, जिनको वो ख़ानदान कहता था पिंकी, तो वो पिंकी को साथ लेकर जाते थे। ख़ास तौर पे जैसे 72 में शिमला पैक्ट के लिए भुट्टो साहब भारत गए तो पिंकी को साथ लेकर गए। तो मुझे ज़ाती तौर पता है कि जुगनू की भी कुछ चिड़ियाएं थी, कुछ जासूस थे जो उनको कुछ ना कुछ बताते रहते थे कि पिंकी क्या कर रही है। तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि जो पिंकी थी, उनको वो पिंकी की खबरें कैसे मिलती थी? एक नौजवान बच्ची जो सियासत सीख रही थी भुट्टो साहब से, कुछ उसके बारे में भी बताएं। सोलंकी साहब, रजा, बहुत खुशी हुई यहाँ पर आज मौजूद होकर। एंड ऑल्दो इट्स अ सैड डे, I always feel that we should celebrate बीबी शहीद's life because it was an exemplary life और क्या वो दलेर खातून थी। तो सोलंकी साहब सही कहते हैं कि मेरा ख़ानदान है जिससे मेरी वाबस्तगी है। मेरी खालाजाद बहन सैयदा आबिदा हुसैन उस वक्त मेंबर ऑफ द प्रोविंशियल असेंबली पंजाब थी, और ख़ास तौर पे मेरी खाला बेगम किश्वर आबिद हुसैन, वो सियासत में बहुत दिलचस्पी रखती थी, और वो मेरी सेकंड मदर थी, मेरी वालदा की बड़ी बहन थी, तो मेरी खाला थी और मेरी माँ जैसी थी। उन्होंने मुझे बहुत इनकरेज किया और उन्होंने मुझे ये सियासत का रोग भी उन्होंने ही लगाया बचपन में। तो मेरी पहली अवेयरनेस जिसे कहते हैं, जब मैंने बेनज़ीर भुट्टो को महसूस किया, वो यही था 1972 में। मैं बच्ची थी और बेनज़ीर मुझसे चंद साल बड़ी थी, और मैंने देखा कि एक पतली दुबली लड़की टीनेजर अपने वालिद के साथ शिमला गई है, और वहां पर वो इंदिरा गांधी के साथ, अपने वालिद के साथ एज हिज सॉर्ट ऑफ कंपेनियन गई हैं, और वहां पर शी सिटिंग इन ऑन नेगोशिएशंस एटसेट्रा। और मैंने देखा, सोचा कि जिस तरह जवाहरलाल नेहरू की बेटी वजीर आजम बनी है हिंदुस्तान की, उस तरह शायद एक दिन भुट्टो साहब की साहबजादी भी वजीर आजम पाकिस्तान बने। And then my second awareness of Benazir Bhutto was much later. I knew that she'd gone to Radcliffe and gone to Oxford, and उसके बाद मुझे मालूम था कि बीबी को ऑक्सफोर्ड यूनियन की presidency मिली, and she was elected president of the Oxford Union, and that is a very high honor. खास तौर पे एक हिंदुस्तान पाकिस्तान बरे सगीर से कोई गया हो यहाँ, एक पूरी वो कॉलोनियल हिस्ट्री वगैरह हो। तारिक अली साहब, मजहर अली खान और ताहिरा मजहर अली खान के साहबजादे प्रेसिडेंट ऑफ द ऑक्सफोर्ड यूनियन बने थे, वहीं से उनकी मशहूरी शुरू हुई थी एज अ स्टूडेंट लीडर। और उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा बनी प्रेसिडेंट ऑफ द ऑक्सफोर्ड यूनियन। एंड देन बाय दैट टाइम मुझे भी मेरे वालिदैन ने स्कूल के पढ़ने के लिए लंदन, इंग्लैंड भेज दिया, टू अ बोर्डिंग स्कूल, एंड आई वाज अबाउट 16 years old at that time, and I was aware of her academic career because she was then at Oxford and president of the union, of course. और फिर उसके बाद जो अगला सानेहा हुआ वो भुट्टो साहब की शहादत थी 1979 में। उस वक्त मैं कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, और मुझे याद है कि वो दिन अप्रैल का, जब हम पाकिस्तानी स्टूडेंट्स इकट्ठे हुए, कुछ हिंदुस्तानी भी हमारे साथ थे, और हमारे लिए वो एक निहायत ही गम का दिन था। और हम इन अ वे वी वर शॉक्ड बिकॉज पाकिस्तान में भी बहुत लोग थे जिनको यकीन ही था आखिरी वक्त तक कि ये ऐसा होगा, और जब वो हो गया तो हालांकि मेरे खानदान की एक भुट्टो साहब के साथ एक, जिसे कहते हैं, एक कन्फ्लिक्टेड रिलेशनशिप थी, क्योंकि लैंड रिफॉर्म में भी हमने बहुत सफ़र किया, ज़मीन बहुत सी मेरे वालिद साहब की गई, और मेरे जो ननिहाल थे उनकी इंडस्ट्रीज बहुत नेशनलाइज हुई। लेकिन उसके बावजूद मेरी खाला जो थी, और कुछ जिस किस्म की उनकी सोच थी, और जो सोच
کی حامل پھر میں بھی اپنے آپ کو سمجھتی تھی، وہ یہ تھا کہ جمہوری سفر کے ساتھ ضرور ساتھ چلنا ہے، اور ہماری سوچ یہی تھی کہ نہیں، جمہوریت کو پنپنا چاہیے پاکستان میں. اور بہت ہی افسوس ہوا اور بہت ہی نفرت ایک جسے کہتے ہیں نا اٹھی دل میں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے بھٹو صاحب کا جوڈیشل مرڈر کیا اور جنہوں نے ان کو شہید کیا. اور پھر بے نظیر بھٹو کو میں نے دیکھا کیا دلیری سے، کس you know with such valor and such courage، اور پھر جس کمپوزر کے ساتھ اس نہتی لڑکی نے ان ظالموں کا سامنا کیا، جس طرح اس نے اپنے باپ کا مقدمہ لڑا، جس طرح اس نے اپنی ماں کو ڈھارس دی، پھر جس طرح اس نے پیپلز پارٹی کو لیڈ کیا، جس طرح اس نے سکھر جیل میں گرمیوں میں برداشت کیا، وہ تصویر میرے سامنے ہے. سولنگی صاحب اگر آپ کے سامنے ہے تو وہ دکھائیے، جس میں ایک پھٹا ہوا گلابی جوڑا پہن کے شہزادی کھڑی ہے اور وہ ایک جیل کی سلاخوں کے پیچھے کھڑی ہے، اور اس کا کمپوزر جو ہے، اس کا جو اطمینان ہے، جو اس کے اندر بردباری ہے، وہ صاف نظر آ رہی ہے، اور پتلی دبلی. اور پھر یہ ہے وہ تصویر. Just look at her. Look at how thin she is. Look at how her skin is scorched by the summer of the Sakhar jail. اور اسی لیے تو شاعروں نے کہا ہے کہ ڈرتے ہیں بندوقوں والے ایک نہتی لڑکی سے، پھیلے ہیں ہمت کے اجالے ایک نہتی لڑکی سے. اور دیکھیے کہ یہ عورتوں کے لیے ہم جو پسے ہوئے ہیں اس معاشرے کی، اس میسوجنسٹ کلچر کی، اس پیٹریارکی کی پسی ہوئی عورتیں ہیں، جن کی پیدائش پہ ماں باپ روتے ہیں. ہمارے لیے یہ خاتون ایسا ایک سمبل بن کے کھڑی ہوئی ہیں کہ ہماری پالیٹکس، پاکستان کی پیٹریارکل پالیٹکس بالکل جینڈر نیوٹرل ہو گئی. کسی کو پرواہ نہیں تھی کہ یہ ایک بچی ہے، یہ ایک نہتی لڑکی ہے. وہ لڑکی لال قلندر تھی جو تیرے میرے اندر تھی، اور کسی کو سب کو یہ پتا تھا کہ یہ مجاہد جمہوریت ہے، یہ اپنے باپ کی جانشین ہے. And nobody looked at the sons. It was the daughter, and it was such a vindication for us women, for us girls. And she was an amazing figure throughout the 80s. And then I remember, of course, Solangi Saab, Raza, and Amir, and whoever's watching this. Jab 1988 میں بینظیر بھٹو واپس آئیں as a conquering heroine to Pakistan. 1986 میں 10 اپریل 1986 کی بات کر رہی ہوں. 1986 میں جب واپس آئیں تو میرے شوہر نجم سیٹھی اور میں، ہم صبح اٹھے اپنے دوستوں کے ساتھ، اور ہم ابھی سورج نہیں چڑھا تھا، اور ہم لاہور ایئرپورٹ کے بعد جا کے ہم نے جگہ مل لی. اور وہاں پر میں نے ایسا جم غفیر اور ایسا جذبہ کبھی زندگی میں نہیں دیکھا، اور میرا نہیں خیال میں دیکھوں گی. میں نے اس کے بعد بہت بڑے جلسے دیکھے، میں نے خود بھی جلسے کیے، میں نے بہت کچھ دیکھا، لیکن وہ جو دن تھا 1986 کا، وہ دن میں نے کبھی نہیں اس کے بعد دیکھا. میں آپ کو بتاؤں کہ بی بی نکلی ہیں تو وہ ٹرک پہ چڑھی ہوئی تھی، ان کے پیچھے ان کے ساتھی تھے، اور ان کے ٹرک کے آگے ایک ملنگ، جس نے ملنگوں کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، جس نے تعویذ پہنے ہوئے تھے، جس کے ہر انگلی پہ انگوٹھیاں تھیں، جس کے بال لٹوں میں تھے، جس کے گلے میں کچکول تھا، وہ اور اس کے پیروں میں گھنگرو تھے. میں کہتی ہوں آپ کو، اس بندے کو میں دیکھ رہی تھی، وہ بندہ اس ٹرک کے آگے 10 گھنٹے ناچا، جس طرح کے وجدان میں ہو، جس طرح کے کوئی کسی ٹرانس میں ہو. اس کے پیر لہو لہان تھے اور وہ ناچ رہا تھا، اور وہ بی بی کے ٹرک کے آگے ناچتا ہوا لاہور ایئرپورٹ سے داتا دربار تک گیا، اور ہم بھی گئے ساتھ. اور یقین مانیے کہ اٹ واز لائک جس طرح کے عرس پہ ہوتا ہے، یا جس طرح کے کسی فقیر کے دربار پہ ہوتا ہے، یا جب کوئی مجالس پڑھی جاتی ہیں. امام حسین کی شہادت، امام حسین علیہ السلام کی شہادت کو جب یاد کیا جاتا ہے، حضرت بی بی زینب کے شام کے بازار میں نروار دینے کی بات ہوتی ہے، میں کہتی ہوں کہ وہ جو اس وقت جو عالم تھا، وہ میں آپ کو ڈسکرائب نہیں کر سکتی. اچھا، اور ساتھ آف کورس along with the sublime there was the mundane going on as well.
and there were people, students with लाल झंडे, और वो लगे हुए थे कि ऊंची ऊंची वो नारेबाजी तो सब हो रही थी ना, जिए जिए भुट्टो बेनजीर, भुट्टो आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था, और बीबी के बड़े नारे लग रहे थे, लेकिन वो स्टूडेंट्स भी साथ साथ नारे लगा रहे थे, बेनजीर आई है, इनकलाब लाई है, अमेरिका का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है. And you know, at that time, she had the presence of mind to turn around and say, "ये नारे नहीं लगेंगे." You know, she said कि ये इनको चुप कराएं, ये नारे नहीं लगे. So we understood, हमें समझ आई उस वक्त कि you know एक practical जामा इख्तियार करके आई हैं. Power politics, international power politics है, जो उनके guarantors थे या जो भी थे, जिनकी वजह से वो उस वक्त पाकिस्तान वापस आई. और वो ज़ियाउल हक सफेद जहाज में ऊपर, सुना है ये, अब पता नहीं ये सच है कि नहीं, या उसका गवर्नर होगा कोई, वो बदबख्त जो है वो जहाज में ऊपर फिर रहा था, और ये नीचे जम्मे गफीर जो था ये मस्त था उस मस्त कलंदर लड़की के लिए. और फिर उसके बाद ऑब्वियसली फिर इलेक्शन हुआ, वो भी इलेक्शन चोरी हुआ, उसमें बीबी को मेजॉरिटी ना दी गई पंजाब में, ताकि वो पंजाब में हुकूमत ना बना सकें. But then she was sworn in as prime minister at the age of 33. 33. She was, I think she was 33 or 35. I don't know. 35. But I was there at the swearing in. She had invited Najam and me, and we were there at the swearing in. And I tell you, she was standing there with Ghulam Ishaq Khan, who was swearing her in. He was then the president. And I thought to myself, my God, she's standing here with her father's murderers, assassins. And yet she had such composure even then. And she only stole one smile and a glance, a smiling glance, if you like, at Asif Zardari, who was sitting in the front row. And Begum Bhutto was there, of course. And we were so proud. That's the first time that a woman has become prime minister of an Islamic Muslim country. And it was what a day that was. What a day that was. What vindication. But I mustn't hog the show.